Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Students, today we are going to talk about our third chapter, The Day the Dam Broke. You know that कि इसको हमने क्लास में पढ़ा था, but here we will inshallah ta'ala revise this chapter and talk about some important points of this chapter. The Day the Dam Broke, in actually it was written by James Thurber. James Thurber के बारे में देखिए, एक बात तो आप जानते ही हैं कि इसकी राइटिंग में आपको कॉमिक एलिमेंट नज़र आता है. कॉमिक एलिमेंट का मतलब है कि मज़ाहिया, वो कह लें कि कॉमेडी का एक एलिमेंट जो होता है ना, ये कॉमिक एलिमेंट कहलाता है. सो जेम्स थर्बर इज़ अ राइटर के जो कि मशहूर है अपने एक कॉमिक एलिमेंट की वजह से. जिस तरह हमारे यहाँ उर्दू में तंज़ व मज़ाह के लिखने वाले हैं, इब्न इंशा है, शफीकुर रहमान है, पतरस बुखारी हैं, इसी तरह जेम्स थर्बर इज़ नोन एज एन इंग्लिश राइटर हु टॉक अबाउट फॉली ऑफ ह्यूमन लाइफ. सही है, ये कह लें कि इंसानी शख्सियत या इंसानी फितरत में जो हिमाकत का भी एक एलिमेंट रखा गया है जो कभी कभी ज़ाहिर हो जाता है. तो जेम्स थर्बर तंज़ मज़ाह लिखते हैं और उस चीज़ को वाज़े करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड टॉक अबाउट जेम्स थर्बर. जेम्स थर्बर कौन है? आप जानते हैं कि जेम्स थर्बर, इसका पूरा नाम है जेम्स ग्रॉवर थर्बर. सो ही वॉज एन अमेरिकन कार्टूनिस्ट. ये कार्टून भी बनाया करता था. नेशनैलिटी आप देख सकते हैं अमेरिका थी. और ही वॉज नोन एज एन ऑथर एज वेल एज ह्यूमरिस्ट. ह्यूमरिस्ट कौन होता है? ह्यूमरिस्ट वो होता है जो कि सेंस ऑफ ह्यूमर को यूटिलाइज करते हुए, सेंस ऑफ ह्यूमर को यूटिलाइज करते हुए लिखता है. सेंस ऑफ ह्यूमर किसे कहते हैं ये बात भी बताते चले. वो होते हैं ना कुछ लोग जिनको छोटी छोटी बातों को मज़ाहिया अंदाज में पेश करने की महारत हासिल होती है. तो हम कहते हैं ना कि ये बहुत मज़ाहिया शख्स है, मतलब उसका सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा है. तो ह्यूमरिस्ट उसी शख्स को कहा जाता है जो कि जिसका सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा हो और वो बहुत अच्छे अंदाज में इस चीज़ को कह लें कि यूटिलाइज़ कर सके कि वो लोगों को हंसा सके. सही है. इसको जर्नलिस्ट के तौर पे भी जाना गया, यानी जर्नलिस्ट भी था. और प्ले राइट, प्ले राइट आपको बताया हमने पहले भी कि प्ले राइट द पर्सन हु राइट्स प्ले, जो प्लेज लिखते हैं, ड्रामाज लिखते हैं. सही है. एंड सेलिब्रेटेड विट. इसकी राइटिंग के अंदर एक और जो ख़ास बात नज़र आती है वो ये कि ये कुछ ऐसे पॉइंट्स रेज करता है जो कि अक्लमंदी पर बेस करते हैं. और एक बात और भी बताई गई कि ही वॉज बेस्ट नोन फॉर हिज कार्टून्स और एंड शॉर्ट स्टोरीज़. इसने कार्टून्स, जैसा कि यहाँ पर जिक्र किया है कि कार्टूनिस्ट के तौर पे भी इसको जाना जाता है, और शॉर्ट स्टोरीज़ भी इसने लिखी हैं, तो इस वजह से भी ये ज़्यादा फेमस हुआ है. कुछ काम ऐसे होते हैं कि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा सूट कर जाते हैं वो, और वो उसकी वजह से मशहूर भी हो जाते हैं. तो ये हर शख्स का बहरहाल ये कह लें कि नसीब नहीं होता. और आगे ये भी बताया गया है कि यही कार्टून्स और यही जो शॉर्ट स्टोरीज जिसमें इसने काम किया, पब्लिश्ड मेनली इन द न्यूयॉर्कर. न्यूयॉर्कर वो ये कह लें कि आप तहरीर हुआ करती थी मैगज़ीन या न्यूज़पेपर की, जो कि पब्लिश करता था मुख्तलिफ पीसीस ऑफ राइटिंग को. सो उसके अंदर इसने काम करना शुरू किया. ऐसा होता है कि जब भी कोई राइटर स्टार्ट करता है तो वो ना या तो किसी अखबार से मुंसलिक हो जाता है, एसोसिएट हो जाता है और उस अखबार के लिए लिखना शुरू करता है, कॉलम्स वगैरह, जो उसकी फील्ड है, जो उसका जॉनरा है. क्योंकि ऐसा नहीं होता है राइटिंग करने का मतलब है कि सब कुछ लिख देना. कुछ लोग पॉलिटिकल आर्टिकल्स लिखते हैं, कुछ लिखने बैठते हैं तो वो स्टोरीज़ लिखना शुरू करते हैं. स्टोरीज़ में भी किस में आ जाती हैं गमज़दा, जिनमें मेलनकॉलिक एलिमेंट आपको नज़र आता है, इस तरह की स्टोरीज़ लिखते हैं. या ये कह सकते हैं आपके ऐसी स्टोरीज़ जो कि ज़िंदगी की खुशियों को पेश करें, मतलब डिफरेंट काइंड्स. और कलेक्टेड विद न्यूमरस बुक्स, इसकी बुक्स भी हैं. इसने अच्छा ऑटोबायोग्राफी भी इसकी है कि जो कि मशहूर हुई है. ऑटोबायोग्राफी किसे कहते हैं अभी नेक्स्ट स्लाइड में हम बात कर लेते हैं. एक बात और भी है कि ये पैदा कब हुआ और इसका इंतकाल कब हुआ है. सो ही वाज बॉर्न इन 1894. इतना पुराना है ये.
اور ہی ڈائڈ ان 1961. جب پیدا ہوا تھا تو دسمبر کی 8 تاریخ تھی، انتقال ہوا تو نومبر کی 2 تاریخ تھی. یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہی یہ رہا، امریکہ میں ہی اوہائیو کولمبس میں اس کی پیدائش ہوئی ہے. مطلب اوہائیو کولمبس جو ہے اس کا نیٹو ٹاؤن تھا، اور نیو یارک میں اس کا انتقال ہوا ہے. بات اگر ہم کرتے ہیں آٹو بایوگرافی کی تو دیکھیں 2 ورڈ ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے بایوگرافی جس کو لوگ بایوگرافی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان ایکچوئل اس کو پڑھا جاتا ہے بایوگرافی، بالکل ایسے ہی جیسے آپ پڑھتے ہیں فوٹوگرافی. صحیح ہے. بایوگرافی کسے کہا جاتا ہے؟ بایوگرافی کہا جاتا ہے سوانح حیات کو. کسی شخص کے حالات زندگی لکھے ہوں وہ بایوگرافی کہلاتی ہے. سے فار ایگزامپل قائد اعظم محمد علی جناح ہے، یا علامہ اقبال ہے، یا اور بھی بہت سارے جو ہمارے ہیروز رہے ہیں. ایسی کتاب جو ان کی زندگی کے بارے میں بتائے، ہم کہیں گے کہ یہ ان کی بایوگرافی ہے. اچھا، آٹو بایوگرافی جو ہوتی ہے اس میں بھی حالات زندگی لکھے ہوتے ہیں. اب ڈفرینس کیا ہے آٹو بایوگرافی میں اور بایوگرافی میں؟ تو جناب ڈفرینس اس میں یہ ہے کہ جو بایوگرافی لکھی جاتی ہے، بایوگرافی جو لکھی جاتی ہے وہ کوئی بھی لکھ سکتا ہے، لیکن آٹو بایوگرافی شخص اپنے بارے میں خود لکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ سوانح حیات نہیں، بلکہ اس کے لیے اردو میں جو ہمارے یہاں لفظ استعمال ہوتا ہے وہ آپ بیتی کا لفظ استعمال ہوتا ہے، کہ خود سے آپ نے اپنے بارے میں لکھا ہے کہ میں فلاں جگہ گیا تھا اور پھر ایسے سے واقعات پیش آئے میرے ساتھ. تو جہاں خود رائٹر اپنے بارے میں لکھ رہا ہو، اپنی زندگی کو خود سے وہ پیش کر رہا ہو، وہ آٹو بایوگرافی. اور اگر اس کی زندگی کے حالات کوئی اور بیان کر رہا ہے تو وہ بایوگرافی کہلاتی ہے. اینڈ autobiography is a history of a person's life written or told by that person. ایسی ہسٹری اس شخص کی زندگی کی تاریخ، اس کی زندگی کے واقعات جو کہ لکھے جاتے ہیں یا بتائے جاتے ہیں خود اسی شخص کے ذریعے. کلیئر ہو گئی بات؟ اب ہم آگے چل لیتے ہیں. دیٹ از دا ڈیم راک. یہ ہے کیا اور اس میں اسٹوری کس طرح پیش کی گئی ہے تو ہم اس پہ بات کر لیتے ہیں. دا ڈے دا ڈیم راک، یہ وہ رائٹنگ ہے جس میں جیمز تھربر نے ڈسکرائب کیا ہے اس انٹرسٹنگ انسیڈنٹ کو، اس دلچسپ حادثے کو کہہ سکتے ہیں ہم، واقعے کو، کہ جو کہ اس کے ارلی چائلڈہڈ میں پیش آیا جب یہ بالکل چھوٹا تھا، بچہ تھا. اس کے بچپن کا واقعہ ہے. ہوا یہ تھا کہ ان کولمبس ٹاؤن، جو کہ اس کا نیٹو ٹاؤن تھا جہاں یہ پیدا ہوا، اس کا آبائی وطن، وہاں دوپہر کے وقت مارچ کی 12 تاریخ تھی اور 1913 سن تھا، ایک واقعہ پیش آیا. اور وہ واقعہ کیا تھا؟ ایک ریومر، ایک افواہ تھی جو کہ پھیل گئی تھی پورے ٹاؤن میں کہ جو ڈیم ہے اوہائیو ریور کا وہ ٹوٹ چکا ہے. اب جب لوگوں نے یہ سنا کہ ڈیم ٹوٹ چکا ہے تو لازمی بات ہے ڈیم ٹوٹنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا پانی باہر آ گیا ہے، سیلاب آ گیا ہے. تو لوگوں نے جب یہ بات سنی تو ان پر ایک عجیب یہ کہہ لیں کہ گھبراہٹ طاری ہو گئی اور انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا. اب اس دوران تھی تو افواہ، ریالٹی تو اس کے پیچھے کوئی بھی نہیں تھی. اب اس دوران لوگوں سے جو حرکات سرزد ہوئیں اور جو غلطیاں ان سے سرزد ہوئی ہیں ان کو اس سے ہائی لائٹ کیا ہے اور کہا ہے اور یہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ دیکھیں انسان جب گھبراتا ہے اور اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے، اس کے سینسز لاسٹ ہو جاتے ہیں، تو وہ کس طرح کے کاموں کی طرف رجوع کرتا ہے، کہ کس طرح کے کاموں میں پڑ جاتا ہے. ایک ایگزامپل ہے، میں نے پڑھاتے ہوئے کلاس میں یہ بات ایک ایگزامپل دی تھی. سے فار ایگزامپل اگر آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے، آپ اپنے اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں، سے فار ایگزامپل اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں یا آپ کہیں بھی سینٹر میں یا کالج کہیں بھی ہیں، یونیورسٹی میں، اور وہاں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک پوری کلاس جو ہے اسٹوڈنٹس کی وہ آپ کی کلاس کے باہر سے دوڑتے ہوئے گزر جاتی ہے، شور مچاتی ہوئے، وہ کچھ بھی یوں کہتے ہوئے کہ بھاگو یا آگ لگ گئی. اب آپ جب یہ بات سنیں گے تو کنفرمیشن کے لیے تھوڑی جائیں گے کہ واقعی آگ لگی ہے یا نہیں لگی ہے. ظاہر ہے کہ آپ فوراً اس وقت جو ہو سکے گا وہ کریں گے. ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اپنا کھانا پینا جو بھی ساز و سامان ہے وہ بھی چھوڑ کے بھاگ جائیں.
کو अपने बैग भी ना उठाए, और कुछ इतने भी महान लोग होंगे उस मौके पर कि हो सकता है कि वो सीढ़ियों से ही छलांग लगा ले, कोई छत से ही कूद जाए कि मैं जल्दी पहुंच जाऊं, जल्दी पहुंचने के चक्कर में वो ऊपर तो पहुंच सकता है लेकिन जल्दी पहुंचना ऐसे मुमकिन नहीं होगा। तो ऐसे मौके पर जबकि एक गलत खबर हम तक पहुंची हो और हम फौरन उस पर एक्शन ले लें, तो लाजमी बात है कि जो नताइज होंगे, आउटकम्स होंगे, वो कोई बेहतर नहीं होंगे। तो उसी वाक़ये को इसने बयान किया कि द डे द डैम रॉक, वो दिन जिस दिन डैम टूटा, उस दिन लोगों से क्या क्या बेवकूफ़ियाँ सरजद हुई। वो ये कहता है कि रीजंस देते हुए कि सडनली समबडी बिगैन टू रन। ये स्टार्ट कैसे हुई थी, ये पूरी दौड़ जो पूरा टाउन निकल कर अपने घर बार को छोड़कर, बीवी बच्चों को छोड़कर सब ने भागना शुरू कर दिया। वो बोलता है ये अचानक स्टार्ट कैसे हो गया और किसने इनको ये बताया कि वाकई डैम टूट गया, जबकि डैम टूटा नहीं था। वो कहता है कि हुआ ये था कि सडनली एक शख्स अचानक दौड़ने लगा टू द ईस्ट, ईस्ट की जानिब। ऐसा लगता था कि शायद कि उसको अपनी वाइफ से मिलने जाना था उस जगह पर जहाँ पर उसने उससे मिलने का वादा किया था। और वो ऐसा लगता था कि जैसे वाइफ से मिलने के लिए वो जा तो रहा है, लेकिन ये भूल गया था वो कि उसको वाइफ से मिलने जाना था। उसे अचानक याद आया और वो उसने अचानक भागना शुरू कर दिया है। तो वो कहता है कि ऐसा लगता था जैसे वो फ्राइटफुली लेट, बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया और अब वो भागना शुरू कर दिया कि ऐसा ना हो कि जनाब उसकी वाइफ जो है बहुत गुस्से वाली हो, शरीर हो और वो उसको मारना शुरू कर दे। तो वाइफ के खौफ से फ़ौरन वो भागने लगा कि मैं उससे मिलने जाऊँगा, ऐसा ना हो कि वो इंतज़ार करते करते आँख भगोला हो गई हो। कहता है कि एक वाक्य पहले पेश आया, एक शख्स ने अचानक भागना शुरू कर दिया और फिर उसके थोड़ी देर के बाद एक और शख्स जो कि न्यूज़ बॉय था, परहैप्स शायद, उसने भी भागना शुरू कर दिया इन द सेम स्ट्रीट, बिल्कुल इसी रफ्तार के साथ, सेम साइड, उसी तरफ तेज़ भागना शुरू कर दिया। लोग देखने लगे। ऐसा होता है ना, बाजार में बैठे हुए हैं या कहीं गली कुचे में बैठे हुए हैं और अचानक आपके सामने से कोई भागता हुआ जाता है और फिर उसके बाद एक शख्स और भागता हुआ जाता है। अब तो यकीन हो जाता है कोई गड़बड़ हुई है, ये आया कहाँ से और जा कहाँ रहा है। लोग अपने काम छोड़कर देखना शुरू कर देते हैं। अब ये दो शख्स भागते हुए लोगों के सामने से गए। वो कहते हैं अनदर मैन, जो कि एक जेंटलमैन दिखाई देता था, मतलब जेंटलमैन ऑफ अफेयर्स, कोई सियासतदान किस्म का शख्स जो कि मोटा ताज़ा था, उसके हुलिये से भी उसको बेवकूफ़ नहीं समझा जा सकता था, कोई बाइज़्ज़त शख्स, बावकार समझा जाता था। उसने भी अचानक भागना शुरू कर दिया और विद इन शॉर्ट टाइम, थोड़ी ही देर गुजरी थी कि हर शख्स ने फिर ईस्ट की जानिब भागना शुरू कर दिया। अब ऐसे में तमाम लोग ये कहते हुए भाग रहे थे कि गो ईस्ट, गो ईस्ट, गो ईस्ट, मशरिक को भागो, मशरिक की तरफ भागो। और विदाउट आस्किंग फॉर एनी रीज़न, लोगों से कोई सवाल भी नहीं पूछता था, कोई ये भी नहीं पूछता था कि भाई क्यों भाग रहे हैं, बस भागना शुरू कर दिया उन्होंने, दौड़ना शुरू कर दिया विदाउट आस्किंग फॉर एनी रीज़न। पीपल वर फॉलोइंग इट। एक को देखा वो भागता हुआ जा रहा है तो सबने भागना शुरू कर दिया कि ये भागा है तो कोई मसला ही होगा तभी भागा है, और सब ने फिर रनिंग शुरू कर दी। वो कहते हैं कि इतना इज्तिहाम लोगों का बढ़ गया, वो जम गफ़ीर, इतनी बड़ी एक रनिंग शुरू हो गई कि ब्लैक स्ट्रीम्स ऑफ द पीपल फॉलोड ईस्टवर्ड। ऐसा लगता था जैसे कि एक बहाव है जो लोगों का, वो जो दौड़ता जा रहा है, वो बहता जा रहा है ईस्ट की जानिब। और ऐसे मौके पर फायरमैन, वो जो लोग आग बुझाने वाले हैं, पुलिसमैन, पुलिस वाले और एंड आर्मी ऑफिसर्स, वो अपनी यूनिफॉर्म्स में, और उन्होंने लोगों को फ़ौरन ज्वाइन किया और उनको वहाँ पर रोकने की कोशिश की, ये यकीन दिलाने की कि कोई गड़बड़ नहीं हुई, आप परेशान ना हो, कुछ ऐसा नहीं हुआ, आप गलत समझ रहे हैं। लेकिन वो कहता है कि कोई फ़ायदा नहीं होता था, लोग और मज़ीद भागने लगे थे। वो कहता है ऐसे में जबकि लोग अपने घर बार को छोड़कर, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर, घर के दरवाजे चौपट खुले छोड़कर, और औरतें अपने बच्चों से बेगानी होकर, घर के चूल्हे भी खुले छोड़ कर के खाना पकता रहा और वो सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग गए। वो बोलता है ऐसे मौके पर भी, लेकिन मेरी वालदा ने ना बड़ा समझदारी का काम किया। मेरी वालदा ने क्या किया, वालदा ने क्या किया, थर्बर्स मदर, यानी जो राइटर की वालदा है,
وہ بولتا ہے لیکن میری والدہ جب بھاگی نا تو انہوں نے سارے گھر کے چولہے پہلے بند کیے, اپنے ساتھ 1 درجن انہوں نے انڈے بھی رکھے, اینڈ 2 loaves of bread, اور 2 loaves of bread بھی دی, اور اس اہتمام کے ساتھ پھر انہوں نے بھاگنا شروع کیا. اور ان کا ارادہ یہ تھا کہ وہ میموریل ہال کی طرف بھاگے. میموریل ہال کیا ہے؟ ایکچولی 2 blocks اوے, ان کے گھر سے 2 blocks کے فاصلے پر ایک ہال تھا جہاں پر, جس کو میموریل ہال کے نام سے جانا جاتا تھا. تو والدہ نے یہ سوچا کہ میں فوراً وہاں پر پہنچوں اور وہاں جا کر میں ریفیوج, پناہ حاصل کر لوں. وہ کہتا ہے کہ لیکن والدہ کا یہ پورا اہتمام اور پورا ان کا پکا ارادہ کہ میں وہاں پہنچوں اور خود سیف سائڈ پر رہوں, بولتا ہے یہ ممکن نہیں ہو سکا. وہ کیسے کہ the mob of the people drew her and her family along and she could not reach the hall. جو لوگوں کی وہ پوری بھیڑ تھی, وہ موب, وہ ان کو اپنے ساتھ کھینچ کر لے گیا. ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ ٹریفک میں ایسے پھنس جاتے ہیں کہ جانا وہاں تھا لیکن ٹریفک کے ساتھ ہی جانا پڑ گیا. تو وہ کہتا ہے کہ ایسا ہوا, اور وہ اس ازدحام میں, اس بھیڑ میں, اس رش میں, اس جمع غفیر میں اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکی. اور وہ کیا تھی ان کی ڈیسٹینیشن؟ وہ ہال, میموریل ہال تھا, جہاں پر ڈسٹی روم میں کہیں وہ چھت پر جو بنے ہوئے تھے جہاں فوج کا پرانا ساز و سامان پڑا ہوا تھا اور پرانے جھنڈے وغیرہ بھی پڑے ہوئے ہوں گے فوج کے. وہ کہتا ہے کہ وہاں جا کے پناہ لینے کا ان کا ارادہ تھا, وہ تو پہنچ ہی نہیں سکی وہاں پر, اور بیچاری اتنے ہیں تمام کے باوجود اپنے مشن سے ہاتھ ہو بیٹھی. اب یہ بیوقوفیاں بتا رہا ہے لوگوں کی وہ, کہ دیکھیں کس طرح لوگ کر رہے تھے. ایسے ایک کرنل صاحب کا واقعہ پیش کیا. اچھا یہ ہم کچھ اور ہی پڑھیں گے اس کو انگلش میں, بٹ اس کا جو صحیح پروننسیشن ہے وہ ہے کرنل. ایک کرنل صاحب جو کہ جیپ میں بیٹھ کر اونگ رہے تھے اور ان کو نہیں پتا تھا کہ کیا چل رہا ہے, کہ ایک بچہ ان کے پاس سے گزرا جس نے اپنی تیکھی آواز میں چلا کر کہا گو ایسٹ, ایسٹ کی طرف بھاگو. اب چونکہ کرنل صاحب فوج سے تعلق رکھتے تھے اور فوج میں تو انہیں اسی بات کی ٹریننگ دی جاتی ہے کہ بس آرڈر کو فالو کرنا ہے, یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ایسا ہے یا نہیں ہے, بس جب آرڈر ملے فائر تو مطلب فائر. تو جب وہ یہ جیسے انہوں نے سنا, جبکہ وہ سو رہے تھے, انہوں نے جیسے سنا کہ گو ایسٹ, ایسٹ کی جانب بھاگو, بغیر کنفرمیشن کیے کہ آخر بھاگنا کیوں ہے, انہوں نے تیز بھاگنا شروع کر دیا. اور آگے جا کر بھی انہوں نے یہی اعلان کیا کہ گو ایسٹ, گو ایسٹ. ایک کسی نے ان سے آگے روک کر پوچھا بھی کہ جناب کیوں بھاگنا ہے, تو وہ اس وقت رک گئے اور انہیں خود بھی نہیں پتا تھا کہ کیوں بھاگنا ہے. پیچھے مڑ کر اسی بچے سے پوچھا کہ کیوں بھاگنا ہے, تو اس نے بولا ڈیم ٹوٹ گیا. تو پھر یہی بات آگے انہوں نے کنوے کر دی کہ بھائی ڈیم ٹوٹ گیا اس لیے بھاگنا ہے. تو اچھے خاصے سمجھدار لوگ بھی اس وقت بے وقوفی والی حرکتیں کر رہے تھے. یہ ہو جاتی ہے, انسان سے ہو جاتی ہے. ایک اور واقعہ رائٹر نے پیش کیا دا ڈے دا ڈیم راک کے حوالے سے. وہ بولتا وہ دن جس دن ڈیم ٹوٹا تھا ہر جگہ افراتفری پھیلی ہوئی تھی, بھگدڑ مچی ہوئی تھی, پینک سچویشن, اس کیوٹک سچویشن کے اندر لوگ پاگل ہوئے ہوئے تھے. ایسے میں تھربر اپنی آنٹ کا واقعہ, اپنی خالہ کا واقعہ پیش کرتا ہے. وہ بولتا ہے کہ میری جو خالہ تھیں وہ سنیما میں موجود تھیں, وہاں پر ڈرامہ پلے ہو رہا تھا, اور رو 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 کر کے جو ہے وہ جو گرل تھی وہ پیانو وہاں بجا رہی تھی, کہ اچانک ایسا ہوا کہ ایک شخص ڈاگ ٹریوٹ وہ جس طرح ڈاگی چلتا ہے اس طرح چلتے ہوئے ایک بڑے صاحب جو ہے وہ پہنچ گئے اسٹیج پر. ان کی دیکھا دیکھی کچھ اور لوگوں نے بھی اس طرح کی حرکت کی. ایک عجیب معاملہ تھا, ایسا کیسے ہوتا ہے. بٹ ایک شاؤٹ سننے میں آئی اور کسی نے آواز لگائی کہ ڈیم ٹوٹ چکا ہے, اور لوگوں نے بھاگنا شروع کر دیا. آواز پہلے یہ تھی کہ آگ لگ گئی ہے, تو ضرور اسی نے یہ آواز لگائی ہوگی جس کو بہت امید رہتی ہوگی کہ ضرور سنیما میں آگ لگے گی. تو اس وقت اس نے فوراً یہ آواز لگا دی کہ آگ لگ گئی ہے, اور لوگ سب کچھ چھوڑ کے بھاگنا شروع کر دیا. وہ کہتا ہے کہ میری والدہ نے مجھے خط لکھ کے, آنٹ نے ہی خط لکھ کے بتایا کہ اس طرح کی سچویشن وہاں پر تھی. اور جب وہ باہر نکلی تو ایک مضبوط قسم کی عورت مردانہ چال میں اور مضبوط قدموں کے ساتھ بھاگ رہی تھی. تو آنٹ جو ہے نا اس کی طرف لپکی اور اسے پوچھا کہ کیا ہوا, کیا لوگ کیوں بھاگ رہے ہیں. اسے بھی نہیں پتا تھا کیوں بھاگ رہے ہیں. اس نے بولا مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہو, جاؤ خدا سے جا کے پوچھو. تو سچویشن
इस तरह की थी। एक और जो वाकया पेश किया है डॉक्टर मैलोरी का, वो बड़ा काबिल जिक्र है, ये इंपॉर्टेंट भी है, पेपर में क्वेश्चन भी इसके बारे में आता है। डॉक्टर मैलोरी, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये रॉबर्ट ब्राउनिंग जो कि अंग्रेजी का बड़ा शायर था उसकी तरह ये दिखाई देता था, उसने भी एक बेवकूफ़ी वाली हरकत की ऐसे मौके पर, जबकि वो डॉक्टर था। और वो बेवकूफ़ी वाली हरकत क्या थी? वो बेवकूफ़ी वाली हरकत ये थी कि ये साहब जिनको डॉक्टर मैलोरी कहा जाता था, इन्होंने भी भागना शुरू कर दिया। अच्छा, जब इन्होंने भागना शुरू कर दिया तो इनके साथ एक कन्फ्यूजन पेश आ गई थी, और वो ये थी, इन्हें ये नहीं पता था कि भागना क्यों है। एक बच्चा जिसने रोलर स्केट्स पहने हुए थे, रोलर स्केट्स क्या होते हैं? वो नहीं देख होते ये शूज़ जो कि जिनके नीचे व्हील लगे होते हैं, बच्चे खेलते हैं ना रोलर स्केट्स, कुछ इस तरह के कि उसके ऊपर वो खड़े हो जाते हैं और नीचे टायर लगे हुए होते हैं। सो ये रोलर स्केट्स हैं। हाँ, अभी इसी तरह समझ लें आप। तो वो रोलर स्केट्स पर वो बच्चा जो है पीछे पीछे भागता हुआ आ रहा था, मतलब चलाते हुए आ रहा था। अब उसकी जो आवाज़ थी ना रोलर स्केट्स की व्हील्स की, जो साउंड था, उस डॉक्टर मैलोरी को ऐसा लगा कि ये जो साउंड है ये उस पानी का है जो कि मेरे पीछे दौड़, रॉरिंग वाटर, ऐसे आवाज़ के साथ, दहशतनाक आवाज़ के साथ पीछे बहता हुआ आ रहा है। तो वो आवाज़ जब सुन रहा था कि जनाब तो लहरों की आवाज़ें मेरे पीछे है, इसका मतलब है कि पानी बहुत ज़्यादा है, और तेज़ भाग रहा था वो। ऐसे मौके पर एक मकाम पर जब वो बहुत ही थक गया और उसको रुकना पड़ा, तो उसे उस वक्त ये अंदाज़ा हुआ कि वो रोलर्स, वो आवाज़ जिसको वो रॉरिंग वाटर, दहाड़ते पानी की आवाज़ समझ रहा था, लहरों की आवाज़ समझ रहा था, वो तो एक लड़के के रोलर स्केट्स की आवाज़ थी जो कि उसके पास से ही गुजर गया। फिर जिस वक्त डॉक्टर मैलोरी सांस लेने के लिए रुका हुआ था, तो बच्चा उसके सामने से गुजर गया। उस वक्त उसको अंदाज़ा हुआ कि ओ ऐसा था, मैं तो ये समझ रहा था। लेकिन इस पर भी बेवकूफ़ी और मज़ीद उन्होंने ये की, थोड़ी सी सांस ली और फिर दोबारा भागना शुरू कर दिया। तो बस यही जहन में खौफ ख्याल बैठा हुआ था कि कोई गड़बड़ है। वो कहता है कि ये जो पैनिक थी ना, ये अफरा तफरी 2 घंटे तक जारी रही, और जो मिलिट्री के लोग थे वो आए मोटर लॉरीज़ में, उन्होंने चीख चीख के पुकार पुकार के, मेगाफोन्स पर वो नहीं होते ऐलान वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अनाउंसमेंट के लिए, आकर उन्होंने ये ऐलान किया कि भाई द डैम हैज़ नॉट ब्रोकन, कि जो डैम है वो नहीं टूटा है, आप लोगों को भागने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन लोग इतने ज़्यादा परेशान हाल थे उस वक्त, और इतने ज़्यादा पागल हुए हुए थे कि जब उन्होंने सुना कि द डैम हैज़ नॉट ब्रोकन, के डैम नहीं टूटा, तो उस वक्त उन्हें लगा कि अब डैम टूट गया है। उन्होंने और ज़्यादा भागना शुरू कर दिया, और इस तरह भागते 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 और ज़्यादा आगे निकले। बहरहाल उस उनको रीस्टोर करने में, उस सारी चीज़ों को बड़ा टाइम लग गया। देयर वाज नो रीज़न फॉर पैनिक फॉर इवैक्यूएटिंग, और ये भी कोई पैनिक का रीज़न ही नहीं था पीछे। क्यों, वजह क्या थी? असल में ये सिर्फ एक अफवाह थी, और मौसम को अगर देखा जाता तो इतना नीचे था पानी कि डैम अगर टूट भी जाता तो पानी 1-2 इंच से ऊपर नहीं आने वाला था। तो ईस्ट साइड की तरफ वो भाग रहे थे, बट जबकि जिस जगह वो रहते थे, अगर डैम टूट भी जाता उस मौसम में, पानी इतना नीचे था कि उन्हें कोई नुकसान पहुंचने वाला नहीं था। लेकिन लोग पागल हुए थे और वो भागे चले आ रहे थे। अच्छा जनाब, अब इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं। ये तो था इस चैप्टर के बारे में कुछ ओवरव्यू, जो कि हमने क्लास में बहुत डिटेल से पढ़ा था। यहाँ पर भी हमने इसके सारे मेन पॉइंट्स को अल्लाह का शुक्र है पढ़ा है। अब यहाँ एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि 5 ईयर में, 10 ईयर में आपको नज़र आएगा पास पेपर्स में, वो ये कि हाउ डिड थर्बल्स मदर कॉप विद द सिचुएशन। जो ऐसी सिचुएशन में जबकि हर तरफ अफरा तफरी फैली हुई थी, पैनिक इतना ज़्यादा था और लोग अपना साजो सामान छोड़ कर भी भाग रहे थे, तो उस वक्त थर्पर की वालदा ने उस सिचुएशन को कैसे कॉप किया, मीन्स मैनेज किया, सही है ना? उस वक्त उन्होंने उसको कैसे डील किया, तो बताते हैं कि वैसे ही किया कि जिस वक्त वो भागने लगी थी उन्होंने सारे चूल्हे बुझाए, आग बुझाई, 1 दर्जन अंडे उन्होंने अपने साथ लिए, 2 loaves ऑफ ब्रेड,
وہ اپنے ساتھ تھیں اور ان کا پلان یہ تھا کہ وہ میموریل ہال کو پہنچے جو کہ ان کے گھر سے 2 بلاکس کے فاصلے پر تھا. وہاں پر ہی کسی دستی روم میں انہوں نے جا کے پناہ لینے کی کوشش کرنی تھی, ارادہ یہی تھا. بٹ وہ یہ کہ جو اینشیس رننگ موب تھا لوگوں کا, وہ ازدحام, وہ ان کو اپنے ساتھ لے گیا اور وہ اپنی ڈیسٹینیشن پر نہیں پہنچ سکی, اپنی منزل مقصود پر نہیں پہنچ سکی. یہ ہے جناب, اس کو یاد کر لینا. ڈاکٹر میلوری کے بارے میں کوشچن آ جاتا ہے کہ وائی ڈڈ ڈاکٹر میلوری تھنک, کیوں سوچا تھا ڈاکٹر میلوری کہ جو فلوڈ واٹر ہے ور اباؤٹ ٹو انگلف ہم, اس کو گھیرنے ہی والا ہے, مطلب اس کو ابھی چاروں طرف سے اپنے گھیرے میں لے لے گا. ایسا کیوں تھا, اس کے ذہن میں ایسا کیوں خیال آیا, اور وہ کیوں اتنا تیز بھاگ رہا تھا ڈاکٹر میلوری. تو وہی کہ ڈاکٹر میلوری کے بارے میں پہلے بتا دیں گے. لک لائک وتھ رابرٹ براؤننگ, رابرٹ براؤننگ کی طرح وہ دکھائی دیتا تھا. رابرٹ براؤننگ کون تھا؟ یہ وکٹورین ایج کا پوئٹ تھا, وکٹورین پوئٹ. جیسے ہم یوں کہہ لیں, میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. اصل میں یہ کلچرل ڈفرینسز آ جاتے ہیں نا, تو چیز کو سمجھنا تھوڑا سا کبھی مشکل بھی لگ رہا ہوتا ہے. کہتے ہیں نا یہ تو جناب غالب کی طرح دکھائی دیتے ہیں صاحب, یا علامہ اقبال کی طرح دکھائی دیتے ہیں. تو غالب علامہ کی طرح دکھانے کا مطلب وہ ایک ایسی کامک ایلیمنٹ ایڈ کرنا ہے بس اس بات میں, طنز و مزاح کے طور پہ یہ بات کہنی ہے. تو ڈاکٹر میلوری کے بارے میں بتایا کہ یہ رابرٹ براؤننگ کی طرح دکھائی دیتا تھا, اور مطلب بڑا سنجیدہ شخص, بڑا باوقار شخص, ڈیسنٹ پرسن لگتا تھا. بٹ اس کو بھی ایک غلط فہمی کا سامنا ہو گیا, اور وہ یہ کہ وہ یہ سمجھا کہ شاید وہ جو فلوڈ واٹر ہے وہ اس کو گھیر ہی لے گا. اس لیے جو رولر اسکیٹس کا جو اسکیچنگ ساؤنڈ آ رہا تھا نا, وہ ظاہر ویل چلتے ہیں تو آواز آتی ہے, اس کو وہ یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ جیسے کہ رشنگ واٹر کا ساؤنڈ ہے یہ, اور پانی اس کے بالکل پیچھے پیچھے آ رہا ہے. سو ان دی اینڈ بعد میں اس کو پتہ چلا کہ یہ تو اس لڑکی کے رولر اسکیٹس کی آواز تھی, اور پھر اس کو ریئلائز ہوا کہ وہ کس طرح بیوقوف بن گیا سچویشن میں. بہرحال ایک اور جو امپورٹنٹ کوشچن آتا ہے کہ وہ یہ کہ پینک اسٹارٹ کیسے ہوئی تھی. وہی والی بات, پینک اسٹارٹ ایسے ہوئی تھی کہ سب سے پہلے تو ایک شخص نے دوڑنا شروع کر دیا. ایسا لگتا تھا جیسے کہ وہ اپنی بیوی سے ملنے کا وقت بھول گیا تھا اور اس کو اچانک یاد آ گیا اور وہ بھاگنے لگا ہے. پھر اس کے بعد ایک نیوز بوائے, اخبار بیچنے والا بچہ, وہ دوڑنے لگا. ایسا لگا کہ شاید کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے. پھر ایک اسٹیٹس مین یعنی جینٹل مین آف افیئرس, وہ بھاگنے لگا. اور پھر اس کے بعد ایک لاؤڈ ممبل سنائی دی کہ ڈیم ٹوٹ چکا ہے. یہ خوفناک آواز تھی جو کہ اس وقت ان کی فضاؤں میں پائی جاتی تھی, گونج رہی تھی. How did the panic did last and how was it restored? کس طرح پینک کتنی دیر چلتا رہا, یہ پینک, یہ افراتفری, اور یہ ختم کیسے ہوئی؟ 2 گھنٹے چلی تھی جناب یہ, صحیح ہے. اور ختم ایسے ہوئی کہ ملٹری کے لوگ آئے, انہوں نے اناؤنسمنٹ کی, لوگوں کو یقین دلایا کہ ڈیم نہیں ٹوٹا ہے. اس وقت لوگ یہ سمجھے کہ واقعی ڈیم ٹوٹ گیا ہے اور وی آر ان ڈینجر. انہوں نے اور زیادہ بھاگنا شروع کر دیا. بہرحال بعد میں فوج اس کام میں کامیاب ہو گئی کہ ان کو یہ یقین دلا سکے کہ ڈیم ٹوٹا نہیں ہے. I hope you got a clear idea of this chapter. If you have any question regarding this chapter, you may ask. ویسے تو میں امید کر سکتا ہوں کہ ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی. پیپر کی تیاری کے لیے جو امپورٹنٹ کوشچنس ہیں ان کو لازمی طور پر دیکھیں. یہ وہ کوشچنس ہیں جو کہ پاس پیپرز میں ریپیٹڈلی ہمیں نظر آتے ہیں, اور چیپٹر کے بھی مین پوائنٹس کے بارے میں ہی ہے, اسی سے ریلیٹڈ ہے یہ. آئی ہوپ کہ آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. مے بی کہ کہیں آپ سو گئے ہوں تو یہ ویڈیو فارم میں بھی آپ کو نظر آ جاتی ہے, آپ وہاں سے سن سکتے ہیں. اس کو ضرور گھر میں پڑھ لیں, جتنی اچھی تیاری ہوگی, تیاری کا موقع بھی ہے, وہ کر لیں. رائٹنگ اسکلس پہ آپ توجہ دے دیں. روزانہ کا کام روزانہ ہی ہو سکتا ہے, ایک دن میں بیٹھ کر نہیں ہو سکتا. اب وہی محنت جو آپ نے 6 مہینے میں کرنی تھی, اگر آپ پیپر کے دنوں میں اس کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے تو لازمی بات ہے اس وقت وہ نہیں کی جا سکتی. تو صحیح وقت وہی ہوتا ہے جو کہ پہلے کر لیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.